अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज हमारे अरबी सबक का इंशाअल्लाह 8वां सबक शुरू होगा और इसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आज एक नई चीज़ की तरफ लेके जाऊंगा और वो है इसमें इशारा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, और उर्दू में जिसके लिए ये और वो के अल्फाज हैं, इंग्लिश में दिस और दैट के अल्फाज हैं, और अरबी में इसके लिए हाजा और ज़ालिका के अल्फाज हैं और उनकी पूरी फैमिली है। दिस इंग्लिश में ये के माने में इस्तेमाल होता है। जैसे हम कहें दिस इज ए हाउस, ये एक घर है। इसके लिए अरबी में हाजा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, हाजा। अगर वो जो स्लाइड्स मैंने भेजी हैं उसको अगर डिस्प्ले किया जाए तो हमारे नाज़रीन को देखने और समझने में आसानी होगी। हाजा के माने होते हैं ये, और ये सिंगल के लिए है, एक फ़र्द के लिए, और मुज़क्कर के लिए। मुअन्नस के लिए दूसरा लफ्ज़ है। हाजा ज़ैदुन, ये ज़ैद है। हाजा वलदुन, बताकर हमसे पहली वाली स्लाइड डिस्प्ले कीजिए, जो सबसे पहली है। नहीं, ये तो पिछले साल की हफ्ते की है। आज मैंने जो भेजी है उन्हें आप डिस्प्ले कीजिए। उसका नाम है, फाइल का नाम है लेसन नंबर 8, 12, 10, 20। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि हाजा का लफ्ज़ ये के इस्तेमाल होता है, जैसे हाजा ज़ैदुन, ये ज़ैद है। हाजा वलदुन, ये एक लड़का है। हाजा रजुलुन, ये एक, जी शुक्रिया, ये एक आदमी है। हाजा मस्जिदुन, ये एक मस्जिद है। लफ्ज़ हाजा आप ये देख रहे हैं कि सुर्ख रोशनाई से लिखा गया है। ये लिखा जाता है हा पे ज़बर और ज़ाल और ज़ाल के बाद अलिफ, और पढ़ा जाता है हाजा। जिस तरह से पढ़ा जाता है उसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो मैंने आगे ब्रैकेट पे लिखा है, हाजा। और कभी-कभी इस तरह से लिखा भी जाता है, लेकिन आम तौर से ये लिखा जाता है हा पे ज़बर और हाजा। हा के बाद अलिफ नहीं लिखा जाता है, बल्कि इस पे ज़बर होता है और ये पढ़ा जाता है हाजा। हाजा ज़ैदुन, ये ज़ैद है। हाजा वलदुन, ये एक लड़का है। हाजा रजुलुन, ये एक आदमी है। हाजा बैतुन, ये एक घर है। हाजा मस्जिदुन, ये एक मस्जिद है। आपने इससे पहले पढ़ा है कि जो ज़मीरें होती हैं, जो प्रोनाउन होते हैं, उनके लिए वाहिद मुज़क्कर थर्ड पर्सन के लिए
हुआ का जब इस्तेमाल करते हैं, हुआ ज़ैदुन, अगर आप पिछली स्लाइड्स को देखें तो वहाँ आपको मिलेगी ये बात। हुआ वलदुन, हुआ रजुलुन, वो ज़ैद है, वो एक लड़का है, वो एक आदमी है। लेकिन आप हुआ बैतुन और हुआ मस्जिदुन इसलिए नहीं कह सकते कि हुआ जो है आम तौर से जानदार चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है और बैत और मस्जिद ये जानदार चीज़ें नहीं हैं। इसके बरक्स हाजा जानदार और बेजान दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं स्लाइड पे, हाजा जैदुन ये जैद है, हाजा वलदुन ये एक लड़का है दिस इज बॉय, हाजा रजुलुन ये एक मर्द है दिस इज अ मैन, हाजा बैतुन ये एक घर है दिस इज हाउस, और हाजा मस्जिदुन ये एक मस्जिद है दिस इज अ मॉस्क। मुअन्नस के लिए, फीमेल के लिए और सिंगल पर्सन के लिए हाजा के बजाय हाज़ही इस्तेमाल होता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं हाज़ही, और इसको जिस तरह से प्रोनाउंस किया जाता है मैंने ब्रैकेट में लिख दिया है हाज़ही। हाज़ही फातिमतु, ये फातिमा है। फातिमा चूंकि फीमेल का नाम है इसलिए फातिमा का तर्जुमा नहीं होगा, तो प्रोनाउन ना है, प्रॉपर नाउन है। हाज़ही बिंतुन ये एक लड़की है दिस इज गर्ल। हाज़ही इमरातुन ये एक औरत है दिस इज वुमन। हाज़ही मदरसतुन ये एक स्कूल है दिस इज स्कूल। हाज़ही क़ित्ततुन, आप जरा पिछली स्लाइड पे जाएं अभी, हाँ जी हाँ। हाज़ही क़ित्ततुन ये एक बिल्ली है, क़ित्ततुन बिल्ली, इसको इंग्लिश में कैट कहते हैं, अरबी में क़ित्ततुन कहते हैं। अब ये ज़रा तय करना मुश्किल है कि वो अरबी से इंग्लिश में गया है लफ्ज़ या क्या इंग्लिश से अरबी में। बहर क़ित्ततुन अरबी है कैट के माने में, सिंगल फीमेल, और कैट इंग्लिश पढ़ रही है। तो खुलासा कलाम ये रहा इस स्लाइड का कि हाज़ा मुज़क्कर के लिए और एक शख्स के लिए सिंगुलर और मैस्कुलिन जेंडर के लिए, जबकि हाज़ही है तो सिंगुलर के लिए लेकिन फेमिनिन जेंडर के लिए। आपने यहाँ एक चीज़ और नोट की होगी, वो ये कि हाज़ही के लिए से जो मैंने जुमले बनाए हैं, हाज़ही फ़ातिमतु और हाज़ही बिंतुन, हाज़ही इमरातुन, हाज़ही मदरसतुन, हाज़ही क़ित्ततुन, ये 5 जुमले हैं और पहले जुमले को छोड़कर बाकी जो 4 जुमले हैं उनकी जो खबर है, जो प्रेडिकेट है सब्जेक्ट का हाज़ही का, उन सब पर तनवीन है। बिंतुन, इमरातुन, मदरसतुन, क़ित्ततुन।
اس کے برعکس جو پہلا جملہ ہے ہذہ فاطمۃ، اس پر تنوین نہیں ہے، صرف سنگل پیش ہے یا سنگل ضمہ ہے. ضمہ کو پیش کو عربی میں ضمہ کہتے ہیں. آخر کیوں نہیں فاطمۃن ہے؟ یہ اس کا بڑا سمپل سا اصول ہے، اور یہ پوائنٹ آپ ذہن میں ہمیشہ رکھیے کہ عربی میں 99% فیمیل نیم بغیر تنوین کے آتے ہیں، ان پہ تنوین نہیں آتی ہے، بلکہ یا تو سنگل پیش ہوگا یا کسی وجہ سے سنگل زبر ہوگا یا کسی وجہ سے سنگل زیر ہوگا، یعنی یا تو اس پہ ایک ضمہ ہوگا یا کسی وجہ سے ایک فتحہ ہوگا آخری حرف پہ تا پہ، یا کسی وجہ پہ کسرہ ہوگا، زیر ہوگا، اور تینوں حالتوں میں بغیر تنوین کے یہ لفظ ہوگا. جیسے کہ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں فاطمۃ، یہ فاطمۃن نہیں ہے. عائشۃ، یہ عائشۃن نہیں ہے. زینب، یہ زینبن نہیں ہے. اس سے جتنی بھی فیمیل پراپر ناؤن ہیں، یہ بات ذہن رکھیے، فیمیل پراپر ناؤن، یہ سب بغیر تنوین کے آتے ہیں ہمیشہ. آپ کو عربی میں 99.99% فیمیل پروناؤنس ہمیشہ بغیر تنوین کی ملیں گے. صرف چند نام ایسے ہیں جن پہ تنوین آتی ہے، تو اس کا ہم پہ کبھی ذکر کریں گے، لیکن کہ میجورٹی آف all female pronouns except no tanween. اگلی سلائڈ پلیز. ذرا اگلی سلائڈ پہ جائیے. ہاذا اور ہذہ، یہ دونوں الفاظ دونوں اسم اشارہ ہیں، اور ہاذا مذکر کے لیے ہے، ایک شخص کے لیے، اور ہذہ مؤنث کے لیے ہے، ایک شخص کے لیے. یہاں پر بھی ضمیروں اور پروناؤن کی طرف سے دو فرد کے لیے ایک الگ لفظ ہے، دو افراد کے لیے ایک الگ لفظ ہے، اور اس کے بعد 3 اور 3 سے زائد کے لیے دوسرا لفظ ہے. ہاذا اگر آپ اس کو 2 افراد کے لیے استعمال کرنا چاہیں اس اسم اشارہ کو، تو وہ ہو جائے گا ہاذان. یہ مذکر کے لیے اور 2 افراد کے لیے. ہاذان زیدان، یہ دونوں زید ہیں. ہاذان ولدان، یہ دونوں 2 لڑکے ہیں. ہاذان رجلان، یہ دونوں 2 مرد ہیں. میں ان کا دونوں الفاظ کا لٹرل ٹرانسلیشن کر رہا ہوں تاکہ بات ذہن میں آ جائے کہ ہاذان 2 کے لیے ہے، اور اس کے بعد اس کی جو خبر ہے وہ بھی مثنیٰ ہے، اور وہاں بھی 2 کا مفہوم پایا جاتا ہے.
हादाने बैताने, ये दो घर हैं। हादाने मस्जिदाने, ये दो मस्जिदें हैं। तो आपने यहाँ ये भी मुशाहदा किया कि इन जुमले में जो मुब्तदा है यानी हादाने, उनकी जो खबर है मुख्तलिफ जुमलों में, उनका वेटेज वही है जो मुब्तदा का है। हादाने मुज़क्कर है, मुसन्ना है। ज़ैदाने भी मुज़क्कर है और मुसन्ना है। हादाने वलदाने, ये दोनों दो लड़के हैं। हादाने मुज़क्कर है, मुसन्ना है। वलदाने भी मुज़क्कर और मुसन्ना है। हादाने रजुलाने में भी यही सूरत हाल है कि हादाने मुज़क्कर मुसन्ना और रजुलाने मुज़क्कर मुसन्ना। इसी तरह हादाने बैताने और हादाने मस्जिदाने में भी दोनों जुमलों में हादाने मुज़क्कर मुसन्ना और बैताने और मस्जिदाने दोनों मुज़क्कर मुसन्ना है। हादाने मुज़क्कर के लिए है, इसकी मुअन्नस मुसन्ना आती है हाताने, जो आप यहाँ देख रहे हैं, हाताने, these two फीमेल जेंडर। हाताने फातिमताने, ये दोनों फातिमा हैं। हाताने बिनताने, ये दोनों दो लड़कियां हैं। हाताने इमराताने, ये दोनों दो औरतें हैं। हाताने मदरसताने, हादाने मदरसताने, ये दोनों दो मदरसा स्कूल हैं। और हाताने क़त्तताने, ये दोनों दो बिल्लियां हैं। ये स्लाइड बिल्कुल उसी तरह सिंपल है जिस तरह से पहले वाली स्लाइड थी। फ़र्क सिर्फ ये है कि यहाँ मुअन्नस जो लफ्ज़ होगा, प्रॉपर नाउन या नाउन, उसमें ते के आगे अलिफ और नून पे ज़ेर होगा, बढ़ा दिया जाएगा। और वो लफ्ज़ वाहिद मुअन्नस से मुसन्ना मुअन्नस में तब्दील हो जाएगा। जैसे फातिमतों से फातिमताने, बिन्तुन से बिनताने, दो लड़कियां। इमरातों से इमराताने, दो औरतें। मदरसतों से मदरसताने, दो स्कूल। और कत्ततों से कत्तताने, दो बिल्लियां। यहाँ जो बात याद रखने की है ज़हन में, वो ये है कि हाउ टू कन्वर्ट ए सिंगल नाउन into dual one. Step 1, change the tanween which occurs at the last letter of the word into a single fataha. जैसे जैदुन है, जैदुन में दाल पे जो तनवीन है, उस तनवीन को आप एक सिंगल फतहा में चेंज कर दीजिए, हो गया जैदा। और फिर उसके बाद आखिर में अलिफ और नून बढ़ा दीजिए, और नून पे होगा ज़ेर कसरा, ज़ैदानी। वलदुन वलदानी।
रजुलुन रजुलाने, बैतुन बैताने, मस्जिदुन मस्जिदाने। और अगर वर्ड फीमेल है, फीमेल नाउन है, इधर प्रॉपर और कॉमन नाउन, वहां भी यही आप करेंगे। फातिमतों को जो ज़म्मा है उसे फतहा में बदल दीजिए और अलिफ नून बढ़ा दीजिए। फातिमतानी। बिंतुन, तनवीन को सिंगल फतहा में बदल दीजिए, अलिफ नून बढ़ा दीजिए। बिंताने। इसी तरह इमराताने, मदरसताने और कत्तताने। इसके बाद नंबर आता है प्लूरल डेमॉन्स्ट्रेटिव नाउन का, प्रोनाउन का। इसमें इशारा जमा के लिए, यानी 3 और 3 से ज़ायद लोगों के लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा। आखिरी स्लाइड प्लीज। वो लफ्ज़ है हाउलाए। अभी स्लाइड हमारे सामने आती है तो आप देखेंगे कि हाउलाए ये कॉमन है मेल फीमेल दोनों के लिए और प्लूरल के लिए। ज़रा अगली स्लाइड डिस्प्ले कीजिए। जी शुक्रिया। हाउलाए ये लिखा जिस जाता है वो मैंने सिर्फ खुदाशाह में लिखा है, और जिस तरह इसकी अदायगी होती है तलफ़ुज़ की, इसका जो प्रोनंसिएशन है वो ब्रैकेट में लिखा है हाउलाए। हाउलाए मर्द के लिए भी है, औरत के लिए भी है, जमा के लिए भी। हाउलाए मुब्तदा है, प्लूरल है, इसलिए इसकी खबर या इसका प्रेडिकेट भी प्लूरल होना चाहिए और मुज़क्कर होना चाहिए। एक शख्स है, उसका नाम जैद है। अगर एक ही नाम के 3 जैद हैं, 2 जैद हैं तो कहा जाएगा हाज़ाने जैदाने। अगर 3 और 3 से ज़ायद हों तो कहा जाएगा हाउलाए जैदूना। आप पहले पढ़ चुके हैं कि एक लफ्ज़ को प्लूरल बनाने के लिए उसके आखिर में वाव और नून बढ़ा दे। जो तनवीन होगी वो तो ख़त्म हो जाएगी, अलबत्ता सिंगल कसरा बाकी रहेगा और वाव और नून बढ़ा दिया जाएगा, नून पे ज़बर होगा हाउलाए जैदूना। यहाँ तक तो मसला बड़ा आसान है। अब जहाँ जहाँ आप वाव नून बढ़ा सकते हैं आसानी से बढ़ाते चले जाइए और सिंगल लफ्ज़ प्लूरल में तब्दील होता जाएगा। हाउलाए जैदूना, हाउलाए मुहम्मदूना, हाउलाए मुदर्रिसूना, हाउलाए मुअल्लिमूना, हाउलाए तालिबूना, एसेट्रा एसेट्रा। लेकिन जमा प्लूरल की एक दूसरी फॉर्म भी अरबी में इस्तेमाल होती है और बड़ी कसरत से इस्तेमाल होती है। अगली जुमले देखिए। हाउलाए औलादुन। आप ये कहेंगे कि मैंने अभी जो फार्मूला बताया था जमा बनाने का कि लफ्ज़ के आखिर में वाव नून बढ़ा दिया जाए, जैसे जैदून से जैदूना है, यहाँ ये शक्ल क्यों नहीं है? इस फार्मूले की रोशनी में तो होना चाहिए था हाउलाए वलदूना। अगला जुमला है हाउलाए रिजालुन। ये रजुलुन की जमा है रिजालुन। तो बताए हुए फार्मूले की रोशनी में
ہونا چاہیے تھا ہاؤلائے رجلون. اگلا جملہ ہے ہاؤلائے بیوتن. بیوتن بیتن کی جمع ہے. ہونا چاہیے تھا ہاؤلائے بیتون. اور اسی طرح ہاؤلائے مسجدون. بجائے مسجدون کے یہاں پہ لفظ آیا مساجد. مختصر طور پہ آپ یوں جان لیجئے، میں اس بحث کو سمجھنے کے لیے بتا رہا ہوں اور انشاءاللہ آئندہ اس کو میں تفصیل سے بتاؤں گا کہ عربی زبان میں کسی لفظ کو جب جمع میں تبدیل کیا جاتا ہے، سنگل کو جب پلورل میں تبدیل کیا جاتا ہے، تو یا تو اس کے آگے واو نون بڑھا دیتے ہیں، جیسے آپ یہاں دیکھ رہے ہیں زیدون سے زیدونہ، اور یہ کم ہوتا ہے. یہ ہر لفظ کے ساتھ نہیں ہوتا ہے، کم الفاظ کے ساتھ یہ ہوتا ہے، اور اس کو کہتے ہیں جمع سالم. سالم کے معنی ہوتے ہیں محفوظ، سیف. آپ نے دیکھا کہ زیدونہ میں سے واو اور نون اگر نکال دیا جائے تو جو واحد لفظ ہے زیدن، اس کی اپنی اوریجنل شکل برقرار رہتی ہے. اور اسی زیدن کو جب جمع سالم میں تبدیل کریں گے تو واو نون بڑھا دیں گے. اس شکل میں واو نون سے پہلے کا جو لفظ ہے زید، اس کی اپنی شکل برقرار رہتی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے. اس کے برعکس آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤلائے اولادن میں جو سنگل اس کا ہے ولد، اس کی شکل بدل گئی ہے. جو سنگل لفظ ہے اس میں 3 حروف ہے، واو، لام، دال. اور جب اس کا پلورل اور جو جمع کا صیغہ ہمارے سامنے ہے، اس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ واو سے پہلے ایک الف ہے اور لام کے بعد بھی ایک الف ہے. اولاد لفظ ہو گیا ہے. تو ولدن کو جمع بناتے وقت اس کی اصل شکل کو توڑ پھوڑ دیا، ڈی کانسٹرکٹ کر دیا گیا ہے، اور پھر ایک چند حروف کا اضافہ کر کے ایک نیا لفظ بنایا گیا ہے، ولدن سے اولادن. جو اصل واحد سنگل لفظ ہے اسے توڑ پھوڑ کر اور کچھ مزید حروف کا اضافہ کر کے ایک نیا لفظ بنایا گیا. اس کو کہتے ہیں جمع مکسر. وہ جمع جس میں اس کے واحد مذکر یا مؤنث کوئی بھی ہو، لفظ کو توڑ پھوڑ کر ڈی کانسٹرکٹ کر کے ایک نیا لفظ بنایا گیا ہے. اور عربی میں یہی استعمال ہوتا ہے، ولدونہ استعمال نہیں ہوتا ہے بلکہ اولادن. اسی طرح سے ہے لفظ رجالن، اس کا واحد ہے رجلن. اس میں بھی جیم کے بعد الف بڑھا کر اس کا جمع کا صیغہ بنایا گیا ہے. بیتن، یہاں بھی یہی کیا گیا ہے کہ یہ کے بعد واو بڑھا کر اس کا جمع کا صیغہ بنایا گیا ہے. اور مساجد، اس میں بھی مسجد میں سین کے بعد الف بڑھا کر اور جمع کا صیغہ بنایا گیا ہے. تو اگر
لفظ کے آخر میں واو نون بڑھانا ہے تو مسئلہ بہت آسان ہے. فارمولہ یہ ہے کہ واو نون بڑھائیے اور لفظ جمع میں تبدیل ہو جائے گا. لیکن جو جمع مکسر ہے، جو بروکن جمع ہے، اس کے بڑے مختلف فارمولے ہیں جو انشاءاللہ ہم اندر دیکھیں گے. یہ تو ہوا عربی میں جو مذکر الفاظ ہیں ان کے لیے، مذکر اسم اشارہ کے لیے، ہاؤلائے کے لیے. ہاؤلائے اسم اشارہ مؤنث کے لیے بھی ہے. یہاں کیا شکل بنے گی؟ ان جملوں کو دیکھیے. ہاؤلائے فاطماتن. فاطمہ تو واحد لفظ ہے، ایک شخص کا نام ہے، اور اس کی جب جمع سالم بنی تو الف اور تے بڑھا دی گئی، فاطماتن. یہاں یہ خیال رہے کہ فاطمتوں میں تو آپ نے پڑھا کہ اس پہ تنوین نہیں ہوتی ہے، لیکن فاطمتوں کو جب جمع سالم میں تبدیل کریں گے، اور اس کے تبدیل کرنے کا طریقہ ہے کہ آخر میں الف اور تے بڑھا دیں گے اور تے پہ تنوین ہوگی. فاطماتن، عائشاتن، خدیجاتن وغیرہ. اس کے بعد جو الفاظ ہیں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤلائے بناتن، ہاؤلائے نساؤن، ہاؤلائے مدارسو، ہاؤلائے قطتن. اس میں بناتن بنتن کی جمع ہے، جمع مکسر بروکن. نساؤن امراتن کی جمع ہے، بروکن. مدارسو مدرستن کی جمع ہے، بروکن. اور قطتن قطتن کی جمع ہے، بروکن. یہ اسی طرح استعمال ہوگی. اگر آپ قطتن کو قطاتن میں تبدیل کرنا چاہیں تو غلط ہوگا، اس کی جگہ قطتن ہے. بنتن کو آپ بناتن، بنتاتن نہیں کہیں گے بلکہ بناتن. امراتن کی جمع نساؤن آتی ہے، آپ یہاں کہہ سکتے ہیں امراتن میں جو حروف ہیں ان میں نساؤن میں تو ہے نہیں. ہے تو چونکہ اہل عرب اس کو ایسے استعمال کرتے ہیں، ہم بھی باؤنڈ ہیں اس لفظ کو ایسے استعمال کرنے کی. اور نساء کا لفظ آپ اس سے واقف یوں ہوں گے کہ قرآن کریم کی جو چوتھی صورت ہے وہ سورہ النساء ہے. مدارس مدرستن کی جمع ہے. تو اس میں آپ نے اس طرح سے یہ دیکھا کہ جہاں تک ہاذا اور ہاذہی کا معاملہ ہے ان کے استعمال کا، تو ہاذا کے لیے مذکر مبتدا آئے گا اور خبر آئے گی، ہاذہی کے لیے مؤنث آئے گی. ان کا مثنیٰ ان دونوں کا ہاذان اور ہاتان ہے. ان میں ان کی جو خبر ہوگی اس میں بھی آخر میں الف نون آئے گا، جیسے ہاذان زیدان، ہاذان رجلان. اور جو مؤنث ہوگی وہ ہے ہاتان فاطمتان، ہاتان بنتان. البتہ اسم اشارہ جمع کے لیے مذکر مؤنث دونوں کے لیے ایک ہی لفظ ہے، اور وہ ہے ہاؤلائے. ان کی خبر بھی جمع آئے گی. اور جمع کے بارے میں نے آپ کو یہ بتایا کہ دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک جمع سالم ہوتی ہے، یعنی اگر لفظ مذکر ہے تو آخر میں واو نون بڑھا دیجیے، اور اگر لفظ مؤنث ہے تو آخر میں الف و تے بڑھا دیجیے، آتن یا زیدونہ
یہ جمع سالم کہلاتی ہے، مذکر اور مؤنث۔ البتہ جمع سالم بہت کم الفاظ کی بنتی ہے۔ عام طور سے جو جمع استعمال کی جاتی ہیں وہ جمع مکسر یا بروکن پلورل ہوتی ہے، جو ان کو ہم انشاءاللہ آئندہ اپنے اسباق میں بھی پڑھیں گے اور ان سے ہم مزید واقفیت حاصل کریں گے۔ آج کا سبق اس پہ ختم ہوتا ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ حاضری دینے کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔